अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद वकार और आप देख रहे हैं मोहम्मद वकार ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो सर, जैसा कि आपको मालूम है कि हम डिस्कस कर रहे हैं 7 हैबिट्स ऑफ हाईली अफेक्टेड पीपल। किताब के राइटर हैं स्टीफन आर कवी, जिसने ये किताब लिखी। उसने 3000 लोगों पर सर्च की, पूरी दुनिया में लोगों पर सर्च की। रिसर्च करने के बाद उसने ये जाना कामयाबी का राज क्या है, उनके अंदर कौन सी आदत हैं जिन आदत ने उनको ज़िंदगी में कामयाब करवाया। तो उनकी 7 आदतें उसने इस किताब में लिखी हैं। तो हम तकरीबन पहले 3 आदतें हम क्या वो डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे उनकी चौथी कौन सी ऐसी आदत है जिनकी वजह से वो ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा कामयाब हुए। तो इस आदत का नाम है थिंक विन विन। जैसे कि नाम से ज़ाहिर है, थिंक विन विन सिचुएशन। इसका मतलब ये है कि तुम भी जीतो मैं भी जीतूँ। लेकिन होता क्या है कि हम हसद में आके, बुग़्ज़ में आके, कीने में आके, नफ़रत में आके, खुद गर्जी में आके हम क्या करते हैं कि हम दूसरों की टांगें खींचते हैं और ख़ुद कामयाब होने की कोशिश करते हैं। तो ये कामयाब लोगों की आदत नहीं है। लेकिन जो कामयाब लोग होते हैं वो क्या करते हैं, वो विन विन एटीट्यूड रखते हैं। विन विन कि किसी का नुकसान ना हो, तुम भी कामयाब बनो मैं भी कामयाब बनूँ, ताकि किसी का नुकसान ना हो। अगर आप ये माइंड रखेंगे, अगर आप किसी फर्म में बिजनेस लीडर हैं, आप लीडर हैं और आप टीचर हैं या आप वालदेन हैं या आप उस्ताद हैं या आप पार्टनर हैं या आप किसी जगह पे सीनियर हैं, तो आप ये बात ज़हन में रखें कि जब आपकी ये सोच होगी थिंक विन विन, तो फिर लोग आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे, लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत पैदा होगी और लोग आपको फॉलो करेंगे, लोग आपको अपना गुरु मानेंगे। लेकिन अगर आपकी, जैसे आपने सुना होगा कि दिल को दिल से राह होती है, तो जब आप किसी के साथ मुखलस होते हैं तो उसके दिल में ख्याल आ जाता है, उसके माइंड में पैदा हो जाता है ख्याल कि ये बंदा आपके साथ मुखलस है, तो लोग आपके साथ जुड़ना शुरू हो जाते हैं। लेकिन जब आप अपने अमाल से अगले बंदे को ये लगता है कि ये बंदा ठीक नहीं है, लोग आपसे दूर होना शुरू हो जाते हैं। तो कामयाब लोगों की चौथी आदत है कि वो विन विन सिचुएशन रखते हैं, विन विन एटीट्यूड रखते हैं। वो किसी का नुकसान नहीं करते बल्कि वो दूसरों का फ़ायदा करते हैं। तो ज़िंदगी में आपने ये डिसाइड करना होगा कि आपने लोगों के बारे में थिंक विन विन आपने कंडीशन रखनी है। तो जो राइटर है उस किताब में क्या करता है कि वो कहता है कि वो 6 पैराडाइम बयान करता है। कहता है 6 पैराडाइम्स विद ह्यूमन इंटरेक्शंस। लोगों के साथ 6 तरह से आपका बिहेव हो सकता है, आपका जो है वो इंटरेक्शन हो सकता है। पहली तरफ आप ये सोचें विन विन कि तुम भी कामयाब बनो और मैं भी कामयाब बनूं। इससे क्या होगा, इन्वायरमेंट पैदा होगा और लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे, लोग आपको फॉलो करेंगे। दूसरा आपका इंटरेक्शन क्या हो सकता है, विन एंड लॉस, कि मैं जीत जाऊं और तुम नाकाम हो जाओ। इससे क्या होगा, ये कामयाब लोगों की आदत नहीं है कि मैं कामयाब बनूं, उसको चाहे नुकसान हो जाए, तो ये गलत है। फिर क्या होता है, अगले बंदे का नुकसान, ये आप खुद गर्ज बंदे हैं। तीसरा इंटरेक्शन क्या होता है, लॉस एंड विन, कि मेरा नुकसान हो जाए, उसका चाहे फ़ायदा हो जाए, तो ये भी जो है वो ठीक नहीं है। लॉस मेरा भी नुकसान हो जाए, उसका भी नुकसान हो जाए, हम तो डूबे हैं सनम, तुझे भी साथ ले डूबेंगे। तो इसका मतलब है कि अपना भी नुकसान कर लेना, दूसरे का नुकसान कर देना। ये ना, हम लाशौरी तौर पर हसद में आके, कीने में आके, बुग़्ज़ में आके, नफ़रत में आके, अना में आके या खुद गर्जी में आके हम अपना भी नुकसान कर लेते हैं और दूसरे का भी नुकसान कर देते हैं। ये लाशौरी तौर पर होता है और हमें समझ नहीं आ रही होती कि हमारा अपना भी नुकसान हो रहा होता है। तो हम क्या करते हैं, अपना भी नुकसान करते हैं, उनका भी नुकसान करते हैं। हम तो डूबे हैं सनम, तुझे भी साथ ले डूबेंगे। ना खेडना है तो ना खेडन देना है। ठीक है, आपने बचपन में, बच्चों वाली जिद होती है ना, बच्चे वो क्या करते हैं, क्रिकेट ग्राउंड में खेलने जाते हैं, वहाँ लड़ाई हो जाती है। एक क्या करता है कि वो जनाब उस जो पिच होती है उसको उखाड़ देता है और वो उस पर उसको नुकसान पहुंचा देता है कि ना खेलूंगा ना खेलने दूंगा। ऐसी सोसाइटी में लोग होते हैं, ऐसे एटीट्यूड के भी लोग होते हैं। लेकिन जो कामयाब लोग होते हैं उनका एटीट्यूड ये होता है कि तुम भी जीतो और मैं भी जीतूँ। पांचवा जो इंटरेक्शन ये है कि आप ये सोचें कि विन मैं जीतूँ, दूसरे जाए पहाड़ में जाएं।
دوسرے چاہے جہاں مرضی جائیں. اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو صرف اپنا مفاد نظر آ رہا ہوتا ہے, یعنی دوسرے کے ساتھ کوئی آپ کا انٹریکشن نہیں ہے کہ آپ نہ تو اس کا فائدہ سوچتے ہیں نہ اس کا آپ نقصان کرتے ہیں, بلکہ آپ کا یہ ایٹیچیوڈ ہوتا ہے کہ آپ یہ سوچتے ہیں کہ بس میرا فائدہ ہونا چاہیے. تو چھٹا جو انٹریکشن ہے اسے کہتے ہیں ون ود نو ڈیل. اس میں کیا ہوتا ہے کہ میں نے جو ہے وہ کامیاب ہونا ہے, اسے بھی کامیاب کروانا ہے اور خود بھی کامیاب ہونا ہے اور کوئی قسم کی ڈیل نہیں کرنی. تو یہ 6 ہیومن جو ہے وہ انٹریکشنز ہیں, 6 پیراڈائم ہیں جو میں نے ڈسکس کی, رائٹر نے اس کتاب میں لکھے. تو زندگی میں کامیاب لوگ وہ کیا کرتے ہیں, ان کا یہ ایٹیچیوڈ ہوتا ہے کہ وہ اگلے کو بھی جتاتے ہیں اور خود بھی جیتتے ہیں, خود بھی کامیاب ہوتے ہیں, لوگوں کو بھی کامیاب کرواتے ہیں. تو آپ نے بچپن میں 2 سٹوری سنی ہوگی, 2 بھائیوں والی, شاید آپ نے سنی ہو, آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. 2 بھائی تھے, 2 کسان تھے, ایک دیہات میں رہتے تھے. اب ایک چھوٹا بھائی تھا, ایک بڑا بھائی تھا. اب دونوں کا پارٹنرشپ پہ بزنس تھا. انہوں نے جو ہے وہ گندم اگائی, اور جب گندم اگائی تو گندم نکال کے انہوں نے ایک ڈھیر لگا دیا بہت بڑا. جب انہوں نے گندم کا ڈھیر لگا دیا تو میں نے اپنی دادی سے یہ شاید سٹوری سنی تھی, اور آپ نے بھی زندگی میں سٹوری ضرور سنی ہوگی, کہ انہوں نے گندم کا ڈھیر لگایا تو بڑا بھائی انہوں نے ڈیسائیڈ یہ ہوا کہ ہم اس گندم کے ڈھیر کو ہاف کریں گے. انہوں نے اس گندم کے ڈھیر کو ہاف کیا, آدھے نے ادھر رکھ لیا اپنا ڈھیر گندم کا, دوسرے نے ادھر رکھ لیا, اور وہ ڈھیر لگانے کے بعد پھر جو انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اب اس کو ہم اپنے گھر میں لے کے جاتے ہیں. جب وہ ڈھیر دونوں پڑے ہوتے ہیں تو بڑا بھائی کہتا ہے کہ تم پہلے اپنا بوری بھر کے لے جاؤ, میں اس کی رکھوالی کرتا ہوں, اور جب تم واپس آ جاؤ گے بوری بھر کے رکھ کے پھر میں چلا جاؤں گا. ایسے کر کے 1 بوری تم لے جانا, 1 بوری میں لے جایا کروں گا, تو کیا ہو جائے گا, برابر حساب ہو جائے گا. تمہارے گندم بھی گھر پہنچ جائے گی, میری گندم بھی گھر پہنچ جائے گی. تو جب چھوٹا بھائی گندم کی بوری لے کے جاتا ہے تو بڑا بھائی سوچتا ہے یار تو میں تو بڑا ہوں, یہ تو ابھی چھوٹا بھائی ہے, کیوں نہ میں کیا کروں کہ اپنی گندم میں سے 1 بوری بھر کے اس کی گندم میں ڈال دوں, تو ہو سکتا ہے کہ یہ جو ہے وہ اس کا گھر سرکٹ صحیح چل جائے. تو وہ ایسا کرتا ہے. پھر چھوٹا بھائی آتا ہے, وہ سوچتا ہے کہ میں تو چھوٹا ہوں, میں تو طاقتور ہوں, میں تو گندم اور بھی کما لوں گا, لیکن میرا بڑا بھائی ہے, تو کیوں نہ میں جو ہے وہ اس کے ڈھیر میں گندم کی بوری جو ملا دوں. تو وہ کیا کرتا ہے, اپنے حصے سے چھوٹا بھائی بڑے کے حصے میں, ایسا کرتے کرتے 1 بوری بڑا چھوٹے کو دیتا ہے اور چھوٹا بڑے کو دیتا ہے, اور دونوں کو پتہ نہیں چل رہا ہوتا, اور وہ ایسے کر کے ڈھیر لگایا ہوتا ہے. کئی ٹائم گزر جاتا ہے, بڑا عرصہ گزر جاتا ہے, اور وہ گندم کے ڈھیر ختم نہیں ہوتے. جب گندم کے ڈھیر ختم نہیں ہوتے وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ گندم کے ڈھیر کیوں نہیں ختم ہو رہے. تو پھر آپ نے سٹوری سنی ہوگی, غائب سے آواز آتی ہے کہ تمہاری دونوں کی جو نیت یہ ہے وہ نیت ہے کہ تم ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہو, ایک دوسرے کی ہیلپ کر رہے ہو. تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے تمہاری گندم کے جو ڈھیر ہے اس کے اندر برکت ڈال دی ہے کہ تمہارا دونوں کا جو ڈھیر ہے وہ ختم نہیں ہو رہا, کیونکہ آپ دوسروں کے بارے میں اچھا سوچ رہے ہیں. تو کامیاب لوگوں کی عادت ہوتی ہے تھنک ون ون, وہ دوسروں کے بارے میں سوچتے ہیں کہ اس کا بھلا ہو جائے, میرا بھلا ہو جائے. تو زندگی میں اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو لوگوں کی ٹانگیں کھینچ کے, لوگوں کی لیگ پولنگ کر کے آپ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ کا ایٹیچیوڈ یہ رکھنا ہوگا کہ تم بھی کامیاب بنو, میں بھی کامیاب بنوں. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی ہو تو لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.